बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक दफ़ा एक शख्स ने सवाल किया, ए अली, मैं चाहता हूँ कि मैं दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो जाऊँ, मेरी ज़िंदगी में कोई मसला दरपेश ना हो, अगर मैं किसी भी जानिब जाऊँ तो भी मेरी इज्जत की जाए, मैं जहाँ जाता हूँ लोग मेरी जानिब देखते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि उनकी नज़रों में मेरे लिए प्यार व मोहब्बत और शफकत मौजूद हो। आप मुझे बताइए कि मुझे जिंदगी में ऐसा क्या करना चाहिए जिससे लोग मेरी इज्जत करें और फिर मेरी जातियात भी हर किस्म के हमले से महफूज रहे और मैं एक बेहतरीन जिंदगी गुजार सकूं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अगर तू चाहता है कि तू दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाए और जो कोई तेरी जानिब देखे उसे तुझसे मोहब्बत हो, वो तुझे प्यार से देखे और उसकी आंखों में तेरे लिए शफकत और मोहब्बत हो, तो मैं तुझे कुछ चीजें बताता हूँ। 7 ऐसे अवामिल तुझे बताऊंगा जिन अवामिल को करने से इंशाल्लाह तेरी जानिब लोग प्यार और मोहब्बत से देखेंगे और तेरे साथ रहमत और मोहब्बत का मामला करेंगे। उस शख्स ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, ए अली रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो 7 चीजें क्या हैं? तो हजरत अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वो 7 चीजें उस शख्स को बताई। तो आज की इस वीडियो में हम वो 7 चीजें आपको बताएंगे और आपने कोशिश करनी है कि अपनी जिंदगी में ये 7 काम हरगिज नहीं करने, क्योंकि अगर वो 7 काम करेंगे तो अपने नुकसान के जिम्मेदार आप खुद होंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपको याद दहानी करवाते चलें कि अगर आपको लगता है कि इस वीडियो से किसी को फायदा पहुंच सकता है तो इस वीडियो को उस तक जरूर पहुंचाएं, इसे फेसबुक और व्हाट्सएप के ऊपर शेयर करें और अगर वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया करें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। सबसे पहली चीज जिससे हजरत अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स को मना फरमाया वो है अपने माँ बाप से बदतमीजी करना। ऐ शख्स, अगर तू ये चाहता है कि तुझे इज्जत मिले और दुनिया जहान में तेरे लिए रहमत और बरकत हो तो तूने अपने माँ बाप से कभी भी बदतमीजी नहीं करनी। वालिदैन वो अल्लाह तबारक व ताला की रहमत हैं कि जिन्होंने अपनी औलाद को पाल पोस कर इस काबिल बनाया कि वो सोच सके, उसका दिमाग चल सके, उसको इस काबिल बनाया कि वो लोगों से गुफ्तगू अच्छी कर सके, वो अपने लिए बेहतर मुस्तकबिल तलाश कर सके। और जब औलाद पलट कर अपने वालिदैन के मुंह में लुकमा देती है, बात करती है, बदतमीजी करती है, तो वो लम्हा माँ बाप के लिए किस कदर दर्दनाक होता है, इसका अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं। लिहाजा आपने मना फरमाया कि तुमने कभी भी अपने वालिदैन के साथ बदतमीजी नहीं करनी, तुमने उनके साथ कभी इस तरीके से पेश नहीं आना जिससे उनको किसी किस्म की दिक्कत हो, उनको दिली चोट पहुंचे या उनका दिल टूटे। वालिदैन एक ऐसी खूबसूरत हस्ती हैं, अगर जो माँ बाप की शफकत से महरूम हो जाता है तो दुनिया में उसका कुछ नहीं रहता। लिहाजा दुआ मांगा कीजिए कि अल्लाह पाक हमें अपने वालिदैन का फर्मा बरदार ताबेदार बना दे और दुआ मांगा करें कि अल्लाह तबारक व ताला हमें अपने वालिदैन की बदतमीजी से हमेशा महफूज रखे ताकि हमारी जुबान से हमारे वालिदैन को कोई तकलीफ न पहुंचे। दूसरी चीज जिससे मना फरमाया, तुमने किसी पर जुल्म नहीं करना। अगर जुल्म जब कोई किसी शख्स पर करता है तो जालिम की पकड़ लाजिम होती है। अल्लाह तबारक व ताला ने लोगों की रस्सी ढीली छोड़ दी है। आप तारीख उठाकर देख लीजिए, फिरौन को आप देखेंगे, नमरूद को आप देखेंगे, अबू जहल को आप देखेंगे, उतबा शैबा जिसको भी देखेंगे, जिसने जुल्म किया है उसका अंजाम अच्छा नहीं हुआ। उसे जुल्म की जो सजा मिली है वो निहायत शदीद मिली है और जुल्म कभी ठहरता नहीं है। ये ऐसी चीज है जो पलट कर उतनी ही तेजी से वापस आता है और आपको दिखा देता है कि अगर आप किसी पर जुल्म करते हैं तो उसका अंजाम क्या होता है। लिहाजा हर लम्हा अल्लाह से मुआफी मांगा करें, खालिक के सामने झुककर घुटने टेक कर दुआ मांगा करें, या अल्लाह हमें माफ फरमा दे, क्योंकि आप जब अल्लाह की जात से माफी मांगते हैं तो अल्लाह की जात जरूर आपको माफ करती है और अपनी रहमतों और बरकतों का खजीना आप पर लुटा देती है। लेकिन एक बात याद रखें कि उसके बाद किसी पर जुल्म ना करना ही तौबा कबूल होने की निशानी होगी। तीसरी चीज जिसके बारे में हजरत अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मना फरमाया, झूठ नहीं बोलना। झूठ एक बदतरीन ऐब है।
بہت بڑا گناہ اور بہت سے برے اور غیر پسندیدہ کاموں کا سرچشمہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا، جھوٹ تو وہی لوگ کیا کرتے ہیں جو خدا کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتے اور وہی جھوٹے ہیں۔ اور جھوٹ کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سچ نیکی کا رستہ دکھاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے کر جاتی ہے، اور انسان سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ سچا لکھ دیا جاتا ہے، اور جھوٹ برائی کا راستہ دکھاتا ہے اور برائی دوزخ کی طرف لے جاتی ہے، اور انسان جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ جھوٹ کے مختلف پہلو ہیں، ملاوٹ بھی جھوٹ ہے، چوری بھی جھوٹ ہے، بہتان بھی جھوٹ ہے، الیکشن میں دھاندلی بھی جھوٹ ہے۔ بعض لوگ نقصان سے بچنے اور فائدہ حاصل کرنے کی غرض سے جھوٹ بولتے ہیں اور سچ صرف فائدے کے لیے بولتے ہیں۔ حالانکہ ہمیں سچ اس لیے بولنا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سچ کا حکم دیا ہے اور جھوٹ بولنے سے منع کیا ہے۔ جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ آئیے خود سے عہد کرتے ہیں کہ آج سے ہم اور آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولنا، انشاءاللہ تعالی۔ اللہ ہمیں معاف کرے اور ہمیں استقامت عطا کرے تاکہ ہم مستقبل میں جھوٹ نہ بولیں۔ چوتھی چیز جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرمائی وہ یہ کہ نشہ نہیں کرنا۔ نشہ کے استعمال کی بنیادی وجہ دین سے دوری اور اس کے نقصانات سے بے خبری ہے۔ لوگ نہیں سمجھتے کہ نشہ کس قدر تکلیف دہ عمل ہے، خاندانوں کے خاندان اجاڑ دیتا ہے، لوگوں کے ذہنی سکون کو ختم کر دیتا ہے۔ اب کسی جانب سکون سے نہیں بیٹھ سکتے، آپ تو ایک جانب آپ کے ارد گرد کے لوگوں کو جو تکلیف اور دقت ہوتی ہے اس کا بھی آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس بندے کو ہینڈل کرنا انتہائی مشکل کام ہے جو نشہ کرتا ہے۔ مختلف اقسام کے نشے مختلف شکلوں میں ان نوجوانوں کو بآسانی مل جاتے ہیں۔ معاشرے میں بعض لوگ دولت کی خاطر نشے کو بیچتے ہیں، وہ راتوں رات دولت کمانے کی غرض سے دوسروں کی زندگیاں برباد کر دیتے ہیں اور نشے کی وجہ سے ہنستا بستا گھر تباہ ہو جاتا ہے۔ جب بچے یا نوجوان کو گھر میں بھرپور توجہ اور پیار نہیں ملتا تو وہ گھر سے باہر انہی چیزوں کی تلاش میں نکل جاتے ہیں اور غلط صحبت میں پڑھ کر بری عادتوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جب تک ہم منشیات کے استعمال کے اسباب کا خاتمہ نہیں کر دیتے اس وقت تک اس پر قابو نہیں پایا جا سکتا۔ عوام اور حکومت کو مل کر اس کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ پانچویں چیز جس سے منع فرمایا گیا وہ ہے زنا۔ زنا ایک سنگین اور کبھی ترین گناہ ہے۔ دین اسلام جہاں زنا سے منع کرتا ہے وہیں اسباب زنا کے قریب جانے سے بھی روکتا ہے۔ شرک کے بعد زنا کی نجاست و خباثت تمام معصیات سے بڑھ کر ہے، کیونکہ یہ گناہ ایسا ہے جو دل کی قوت و وحدت کو پارا پارا کر دیتا ہے۔ دین اسلام اس بدکاری کی ہر صورت و شکل سے روکتا اور اس کی مذمت کرتا ہے۔ سرن یعنی بھول کر یا جہرن، جان بوجھ کر ہو، ہمیشہ کا ہو یا ایک لمحہ کا، آزادی سے ہو یا غلامی کے ساتھ، اپنوں سے ہو یا بیگانوں سے، حتیٰ کہ اس کی طرف لے جانے والے اسباب اختیار کرنا بہت بڑا گناہ ہے، مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی۔ اور قرب قیامت اسی بدکاری کے ارتکاب کی شدت و کثرت کی وجہ سے سماوی عذاب اور لا علاج امراض مسلط کر دیے جائیں گے۔ سامعین، زنا کی سب سے بڑی وجہ آج کل کی شادیوں کا لیٹ ہونا اور فحاشیوں کا بڑھ جانا ہے۔ اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور ہوتا، خلفائے راشدین کا دور ہوتا یا شریعت کا نفاذ ہوتا تو اس وقت ہر بالغ نوجوان کی شادی کر دی گئی ہوتی۔ شادیاں لیٹ ہیں، منہ پھاڑ کر جہیز مانگا جاتا ہے۔ لڑکی والوں کو اچھے بینک بیلنس والا لڑکا چاہیے، اچھا بینک بیلنس نہیں ہے تو سرکاری نوکری تو ضرور ہونی چاہیے۔ لوگوں سے اتنی بڑی بڑی توقعات رکھی جاتی ہیں کہ والدین کے لیے بچوں کا رشتہ کرنا عذاب ہو جاتا ہے۔ لڑکی اور لڑکے والوں کی ڈیمانڈیں ختم نہیں ہوتی، دونوں کی اپنی اپنی جگہ پہ جو غلطیاں ہیں ان کوتاہیوں پر اگر آپ غور کریں تو یہی اصل وجہ ہمارے معاشرے میں زنا کو بڑھا رہی ہے۔ زنا کی وجہ سے آپ کے رزق سے برکت اڑ جاتی ہے، بے برکتی اتنی آ جاتی ہے کہ آپ صبح سے لے کر شام تک کام کرتے رہیں، آپ ذہنی طور پر مفلوج ہو جائیں گے، آپ اتنی ٹینشن میں گر جائیں گے کہ آپ چین سے کھانا بھی نہیں کھا سکتے، اور لاکھوں بھی کما لیں گے تو وہ بھی کم لگیں گے، خواہشیں تو دور خرچے تک پورے نہیں ہو پائیں گے۔ چھٹی چیز جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی کہ تکبر نہیں کرنا۔ غرور و تکبر کا مطلب بڑائی، تفاخر جتانا اور دوسروں کو حقیر جاننا ہے۔
गरूर व तकब्बुर इब्लीस की सरिश्त है। उसने अपने रब के हुक्म से सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया और अपने आप को बड़ा समझा। जैसे अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया मगर इब्लीस कि उसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफरों में से हो गया। इब्लीस के तकब्बुर की बुनियाद ये थी कि वो आग से और सैयदना हजरत आदम अलैहिस्सलाम मट्टी से हैं। तकब्बुर और किब्रियाई सिर्फ अल्लाह के लिए है। हम कहते हैं अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के सिवा किसी की किब्रियाई नहीं। तकब्बुर और गुरूर सिर्फ एक जात को सजता है और वो सिर्फ अल्लाह की जात है। छोटे होने से लेकर अब तक हम किताबों और कहानियों में पढ़ते आए हैं कि गरूर का सर नीचा, जो गरूर करता है उसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। सातवीं चीज जिससे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मना फरमाया वो है हराम खाना। मौजूदा दौर में हर कोई ज्यादा से ज्यादा कमाने की हवस में मुब्तला है। जो जितनी जल्दी और जिस कदर ज्यादा माल हासिल कर ले वो दुनिया वालों की नजर में उतना अक्लमंद व फहमो फरासत वाला कहलाता है। इससे कोई गर्ज नहीं कि जो माल वो हासिल कर रहा है वो हलाल है या हराम। उसे तो सिर्फ अपनी ख्वाहिश की तकमील करनी है, अपने माल में इजाफा करना है और अपनी झूठी अना की तस्कीन करनी है। कुरान मजीद ने इंसान की इस हकीकत को सूरह तकासुर की इब्तदाई आयात करीमा में यूं फरमाया कि तुमको ज्यादा माल जमा करने की हिरस ने गाफिल कर दिया, हत्ता कि तुम मर कर कब्रों में पहुंच गए। जो लोग हराम खाते हैं फिर दुआएं मांगते हैं तो वो दुआएं कबूल नहीं होती। जो लोग हराम खाते हैं उनकी औलाद नाफरमान होती है। हराम खाते हैं तो खानदान में इज्जत नहीं होती, लोग चेहरा देखना पसंद नहीं करते। तो क्या फायदा दौलत की हवस का कि इंसान खत्म हो जाता है, लेकिन दौलत की हवस खत्म नहीं होती। इस हवस से बचें। अल्लाह से दुआ है कि या अल्लाह ये 7 अवामिल जिनका हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिक्र फरमाया हमें इनसे बचने की तौफीक अता फरमा और नेक रास्ते पर चला। आमीन।